पाकिस्तान ने पहला हाइपर स्पेक्ट्रल सैटेलाइट लॉन्च कर दिया। HS-1 सैटेलाइट चीन से खला में रवाना किया गया। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है सैटेलाइट जदीद हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजिंग टेक्नोलॉजी से मुज़य्यन है। सैलाब, लैंडस्लाइडिंग और दीगर कुदरती आफात की पेशगोई में मदद देगा। ज़मीन के इस्तेमाल, फसलों, पानी और शहरी तरक्की का दुरुस्त तज्जिया मुमकिन होगा। डिप्टी वज़ीर आज़म इसहाक डार ने पाकिस्तानी और चीनी साइंसदानों की काविशों को सराहा। स्पार्को ने खलाई टेक्नोलॉजी के जरिए कौमी तरक्की के अज़्म को दोहराया। साल 2025 में खला में भेजा जाने वाला ये पाकिस्तान का तीसरा सैटेलाइट है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान फौरी जंगबंदी पर इत्तफाक। दोनों ममालिक के दरमियान दोहा में मुज़ाकरात। मेज़बानी कतर ने की, तुर्की ने सालसी का किरदार अदा किया। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मुज़ाकरात 13 घंटे तक जारी रहे। कतर की वज़ारत ख़ारजा के एलामिये के मुताबिक फ़रीक़ैन ने न सिर्फ फौरी जंगबंदी पर रज़ामंदी ज़ाहिर की, दो तरफ़ा अमन व इस्तेहकाम के लिए मुस्तक़िल तरीक़ाकार वज़ा करने पर भी इत्तफ़ाक़ किया। अहम पेशरफ़्त सरहदी कशीदगी के ख़ात्मे और ख़ित्ते में पायदार अमन के क़याम की बुनियाद रखेगी। नाइब वज़ीर आज़म इसहाक डार कहते हैं दोहा में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुआहदे का खैर मक़दम करते हैं। मुआहदा सही समत में पहला कदम है। कतर और तुर्की के तामीरी किरदार को सराहते हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सीज़ फायर हो गया। दोनों मुल्क एक दूसरे की सरजमीन का एहतराम करेंगे। वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ का एक्स पर बयान लिखा। अफगानिस्तान से दहशतगर्दी का सिलसिला पाकिस्तान में फौरी बंद होगा। 25 अक्टूबर को इस्तांबुल में दोबारा वफूद की मुलाकात होगी। कतर और तुर्की के ताउन पर पाकिस्तान और अफगानिस्तान शुक्रगुजार हैं। पाक अफगान जंगबंदी मुआहदा पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी करार। मुआहदा दरअसल पाकिस्तान के वाज़ेह और गैर मुबहम मुतालबे की जीत है। अफगानिस्तान से दहशतगर्दों की हिमायत और सहूलतकारी के खात्मे का तकाजा किया गया था। पाकिस्तान ने पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से मुज़ाकरात करके मुआहदा किया। मुआहदा अफवाज पाकिस्तान के पहले ज़मीनी सतह पर सख्त सबक सिखाने के बाद अमल में लाया गया। दरहकीकत अफगानिस्तान का कोई मुतालबा नहीं था। पाकिस्तानी मुतालबा तस्लीम किया गया और पूरा किया गया। पाकिस्तान की सरजमीन पर अफगानिस्तान से दहशतगर्दी का सिलसिला फिलफौर बंद होगा। मुआहदे से भारत को सबसे ज्यादा मायूसी हुई। भारतीय साजिशें धरी की धरी रह गई। दहशतगर्द नेटवर्क्स के खिलाफ फौरी कार्रवाई जरूरी है। मलेशियन वजीर आजम का सूरत हाल पर इजहार तशवीश, सालिसी की पेशकश कर दी। फ़ज़ाई हमले में 3 अफगान क्रिकेटर्स की हलाकत के इल्ज़ाम का कोई सबूत नहीं। पाकिस्तान ने ICC का गैर मुसद्दिका और मुतासिबाना बयान मुस्तरद कर दिया। वज़ीर इत्तलाआत अताउल्लाह तारण ने कहा ICC ने गैर मुसद्दिका इल्ज़ाम साबित शुदा हकीकत के तौर पर पेश किया। चेयरमैन जय शाह की क़यादत में ICC का रवैया पैटर्न बन चुका है। ICC के बयान के चंद घंटे बाद चेयरमैन जय शाह ने सोशल मीडिया पर भी दावा दोहराया। जय शाह के बाद अफगान क्रिकेट बोर्ड ने भी एन उसी मौक़िफ़ पर मबनी बयान जारी किया। ICC जय शाह अफगान बोर्ड के बयानात पाकिस्तान के खिलाफ झूठे बयानिए की कोशिश है। ICC का बयान जानिबदारी और तासुब की वाज़ेह झलक है। मौजूदा चेयरमैन जो भारत से ताल्लुक़ रखते हैं उन्हें गैर जानिबदारी साबित करना होगी। दुनिया में पहला मौका है कि खेल का आलमी इदारा शिद्दत पसंदों के हक में बोल रहा है। लीडरशिप और डिप्लोमेसी का जो सवालात हैं, बट वी नाउ नीड टू लेवरेज दिस एंड टेक इट टुवर्ड्स इकोनॉमिक कंसोलिडेशन। माशी इस्तेहकाम ही कौमी सलामती की जमानत है। बदअमनी या सरहदों पर कशीदगी से मईशत पर बराह रास्त मनफी असर पड़ता है। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की वाशिंगटन के पाकिस्तानी सिफारत खाने में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा अमरीका और पाकिस्तान के ताल्लुकात इंतहाई अहमियत के हामिल हैं। अब वक्त आ गया है चीन, सऊदी अरब और दीगर दोस्त ममालिक के साथ ताल्लुकात को इक्तिसादी और तिजारती फायदे में बदला जाए। पाकिस्तान को अब इमदाद नहीं, सरमायाकारी और सनती शराकत दारी की जरूरत है ताकि पायदार तरक्की मुमकिन हो सके।
امریکہ میں صدر ٹرمپ کے خلاف نو کنگ ریلیاں، بادشاہت نامنظور کے نعرے۔ واشنگٹن ڈی سی، نیو یارک، شکاگو، سیاٹل، میامی اور لاس اینجلس میں مظاہرین سڑکوں پر نکل آئے۔ مظاہرین کی صدر ٹرمپ پر کڑی تنقید، صدر ٹرمپ کی پالیسیز کو بادشاہت کی جانب قدم قرار دیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا صدر ٹرمپ بدامنی کے نام پر فوج بھیج کر شہروں پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ ٹرمپ انتظامیہ نے نو کنگ ریلیوں کو امریکہ مخالف احتجاج قرار دے دیا۔ حماس نے غزہ سے مزید 2 یرغمالیوں کی لاشیں اسرائیل کے حوالے کر دیں۔ اسرائیل کا غزہ اور مصر کے درمیان واقع رفح بارڈر تاحکم ثانی بند رکھنے کا اعلان۔ نیتن یاہو آفس کی جانب سے کہا گیا کہ اسرائیلی مغویوں کی لاشوں کی واپسی اور طے شدہ فریم ورک کو نافذ کرنے میں حماس کے کردار کو دیکھتے ہوئے رفح بارڈر کھولنے پر غور کیا جائے گا۔ حماس کا کہنا ہے رفح کراسنگ کی بندش یرغمالیوں کی لاشوں کی حوالگی میں تاخیر کا سبب بن رہی ہے۔ یرغمالیوں کی لاشوں کی حوالگی رفح کراسنگ کھلنے سے مشروط ہے۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے ججز کوڈ آف کنڈکٹ میں ترمیم کر دی۔ جج میڈیا پر بات نہیں کر سکیں گے۔ جج میڈیا پر ایسے سوال کا جواب نہیں دے گا جس سے تنازع کھڑا ہو۔ سوال میں بے شک قانونی نقطہ شامل ہو، جج جواب نہیں دے گا۔ قاضی فائزی سیدول میں ججز کو الزامات کا جواب دینے کی اجازت دی گئی تھی۔ رول نمبر 5 میں دوبارہ ترمیم سے ججز کو پابند کر دیا گیا۔ جج کسی ایسے مقدمے کی سماعت نہ کرے جس میں ذاتی مفاد یا تعلق ہو۔ جج غیر ملکی اداروں سے متعلق ذاتی دعوت قبول نہیں کرے گا۔ کسی وکیل یا فرد کی طرف سے ذاتی عشائیہ یا تقریب میں شرکت پر بھی پابندی لگا دی گئی۔ پیپلز پارٹی کا حکومت کو وقت دینے کا فیصلہ۔ بلاول بھٹو کی زیر صدارت پی پی کی مرکزی مجلس عاملہ کا اجلاس۔ شہری رحمان نے بتایا فیصلہ کیا ہے وزیر اعظم اور حکومت کو وقت دیں گے کہ وعدے پورے کریں۔ 1 ماہ بعد حکومت سے اتحاد کے معاملے پر مزید غور کیا جائے گا۔ حکومت سازی کے وقت پیپلز پارٹی سے وعدے کیے گئے تھے۔ پیپلز پارٹی کابینہ کا حصہ بننے کی کوشش کر رہی ہے، نہ کوئی مراعات مانگی ہے۔ وفاقی حکومت نے بجلی بلوں سے متعلق بلاول بھٹو کی تجویز کو مانا۔ امید ہے حکومت بی آئی ایس پی پر سیاسی گولہ باری کے بجائے اس کو دیکھے گی۔ شرجیل میمن نے کہا ہماری پارٹی کی جانب سے بیان بازی نہیں کی گئی۔ پیپلز پارٹی عہدوں کی دوڑ میں نہیں رہتی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت ریونیو کلیکشن سے متعلق خصوصی اجلاس۔ ٹیکس اہداف اور نئے سیکٹرز پر تفصیلی بریفنگ۔ ٹیکس دہندگان کے لیے سہولت ایپ متعارف۔ مریم نواز کی ٹیکس ریونیو میں شفافیت یقینی بنانے کی ہدایت۔ پنجاب ریونیو اتھارٹی میں اسپیشل یونٹ قائم کرنے کا فیصلہ۔ موسم میں تبدیلی کے ساتھ ہی لاہور میں اسموگ میں اضافہ ہونے لگا۔ دنیا کی آلودہ ترین شہروں میں لاہور کا پہلا نمبر۔ ایئر کوالٹی انڈیکس 274 ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی کا فضائی معیار بھی مضر صحت۔ ایئر کوالٹی انڈیکس کی درجہ بندی کے مطابق 156 پارٹیکولیٹ میٹرز کے ساتھ کراچی آلودہ ترین شہروں میں 6 نمبر پر۔ فضائی آلودگی میں دہلی کا دوسرا اور کولکتہ کا تیسرا نمبر ہے۔ اور پی سی بی کا نوجوان کرکٹرز کو تعلیمی اسکالرشپس دینے کا فیصلہ۔ پی سی بی ہیڈ کوارٹرز میں معاہدے پر دستخط کی تقریب۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا کہنا ہے تعلیمی وظائف کا معاہدہ دور رس نتائج کا حامل ہوگا۔ نوجوان کرکٹرز کھیل کے ساتھ تعلیم پر بھی توجہ دے سکیں گے۔